अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपका होस्ट जुनैद अंसारी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है 26 नवंबर। 26 नवंबर सोशल मीडिया पे बड़ी धूमधाम से गर्दिश कर रहा है कि 26 नवंबर को ऐसा क्या होने वाला था। आज 26 नवंबर है। मैं इसकी आपको थोड़ी सी सिर्फ हिस्ट्री के बारे में बता दूं कि बेसिकली जो हमारे सोशल मीडिया पे जो ये बात गर्दिश कर रही है उसमें बेसिकली ये बात है कि 26 नवंबर को एक मुनाज़रे का दिन तय हुआ था। किन के दरमियान हुआ था? मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब और मिर्जा मोहम्मद अली जैलमी के दरमियान एक मुनाज़रा होना था। उस मुनाज़रे में ये चीज़ें तय होनी थी कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है। वो क्यों हमारे उलमा इकराम नेक हस्तियां जो हैं हमारी, जैसे हमारे लाहौर में दाता साहब का जो मिज़ार है उनको नाउज़ बिल्लाह काफिर मलऊन के नाम से जो हमारे नेक औलिया इकराम है उन पे वो तोहमतें लगाता है, उनको इन नाम से पुकारता है। तो इसकी बेस पे आज का दिन जो था वो मुनाज़रे का रखा गया था कि इसमें बैठेंगे जो हमारी किताबी मालूमात है वो अपनी किताबों के बारे में बताएगा या किताबों से वो चीज़ प्रूव करेंगे, और इधर से मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो हैं वो अपनी किताबों के साथ वहाँ पे तशरीफ लेके जाएंगे। जी, तो जैसे ही 26 नवंबर आता है तो 26 नवंबर सुबह 9:30 से 35 मिनट तक जो है वो अवैस रुबानी साहब और मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब और उनके साथ चंद 2 या 3 मतलब मैक्सिमम 4 से 5 जो मेंबर हैं वो उनकी एकेडमी के बाहर जहन्नम में तशरीफ ले जाते हैं। अब जैसे ही वो वहाँ पे पहुँचते हैं अपने मुनाज़रे के दिन के मुताबिक, अपनी ज़ुबान के मुताबिक, अपने अल्फाज के मुताबिक, जैसे ही वो वहाँ पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं होती। क्यों नहीं होती भाई? जब मुनाज़रे का दिन तय किया है, आपसे ये बात हो गई है कि हमने 26 नवंबर को मुनाज़रा करना है, मुनाज़रा करना है 26 नवंबर। तो जब आ गई है 26 नवंबर, जब हमारे उलमा इकराम मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब आपके पास पहुंच चुके हैं तो आप उनको अंदर क्यों नहीं बुला रहे? पहला सवाल, क्यों नहीं बुला रहे? जी बुलाएं ना, अंदर बैठे टेबल टॉक करें ना, मुनाज़रा करें। वो भी अपने प्रूफ देंगे, आप भी अपने दलाइल प्रूफ दीजिएगा, फिर देखेंगे कौन सच्चा है कौन झूठा है। ठीक है जी। तो पहले तो उनको अंदर नहीं जाने दिया जाता। पुलिस एहलकान वहां पे मौजूद होते हैं। वो कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू जो उनका स्केड्यूल है, जो उनकी रूटीन है संडे को एकेडमी में, वो उसके मुताबिक उनका जो भी बयान वगैरह जो भी मसाइल वगैरह जो क्वेश्चन आंसर सेगमेंट होता है वो उनका कंटिन्यू है, चल रहा है। उन्होंने कहा ठीक है, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने कहा, अवैस रुबानी साहब ने कहा, उन्होंने कहा नो डाउट चल रहा होगा, हम इसमें दखल अंदाजी नहीं करेंगे। आप हमें टाइम दे दें, हम यहाँ पे मौजूद हैं 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे, मतलब जो टाइम दे दें हम उतनी देर और वेट कर लेते हैं और हम मतलब बाद में अंदर चले जाएंगे। उन्होंने कहा ठीक है। वो गाड़ी में बैठ जाते हैं, टाइम होता है नाश्ते का तो वो कुछ लम्हा बैठ के गाड़ी में नाश्ता वगैरह करते हैं। मतलब इखलाकन उनको ये भी नहीं आया कि इतनी दूर से मेरे मेहमान आए, या मेहमान नहीं, इंसानियत मोरली इखलाकन वो इनको नाश्ता वगैरह या वैसे चाय वगैरह पूछ ले, रावलपिंडी से गए हैं, कराची से गए हैं, मतलब ऐसा कुछ भी उन्होंने नहीं किया। वो मतलब गाड़ी वगैरह में बैठ के वो अपना नाश्ता वगैरह कर रहे हैं, उनका इंतज़ार भी कर रहे हैं। इतने में ही थोड़ी देर के बाद उनकी एकेडमी की इंतजामिया का एक मेंबर आता है। मेंबर आके हनीफ कुरैशी साहब से बात करता है, उनको कहता है कि आपको मैं अंदर ले जाऊंगा, लेकिन कैसे लेके जाऊंगा? वो बताता है कि आपने अपनी किताबें भी नहीं लेके जानी, आपने अपने कैमरे भी नहीं लेके जाने, आपने खामोशी के साथ मेरे साथ चले जाना अंदर, और अंदर जाके बाकी लोगों के साथ भी आपने मेरे साथ पीछे जाके बैठ जाना है। मुनाज़रा तो इसे नहीं कहते, मुनाज़रा तो आमने सामने बैठ के गपशप मुनाज़रा तो आमने सामने बैठ के एक दूसरे के साथ तलीमी गुफ्तगू जो है, जो आपके बयान है, जो हमारे हैं, जो आपस में तफिरकाबाजी है, उसको डिस्कस करना है। मुनाज़रा तो इसे कहते हैं। जब मैं पीछे जाके आराम से बैठ जाऊंगा तो ये तो ऐसा तो कुछ भी नहीं होगा, और कैमरास जरूर अंदर जाएंगे, पता चले कि आप क्या कर रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं, क्या हो रहा है यहाँ पे, दुनिया को पता तो चले। जो कश्मकश में जो तफिरकाबाजी मिर्जा मोहम्मद अली जैलमी इंजीनियर ने जो तफिरकाबाजी डाली हुई है लोगों के अंदर, मसलकों के अंदर, तो पता तो चले ना कौन सच्चा है कौन झूठा है। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, अवैस रुबानी साहब ने ये कहा कि नहीं, आप अपने कैमरास के साथ अंदर जाएंगे, बिल्कुल इखलाकन पुरअमन मुनावरा होगा, कोई भी ऐसा कुछ भी नहीं होगा कि जिससे मतलब कह लें कि अमन पमाल मीन्स दैट के मतलब अमन से हटके कुछ भी हो। ठीक हो गया।
انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں انتظامیہ کا بندہ ہوں, میں صرف آپ کو اندر لے جانے کی حد تک ہوں, جو بھی آپ کا علمی مباحثہ مناظرہ ہے وہ ان سے ہے, ان سے مطلب مرزا محمد علی جیلمی سے, انجینئر مرزا سے, لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا نہیں, ہم ایسے تو اندر نہیں جائیں گے نا, مناظرہ ہے تو مناظرے میں ڈیفینیٹلی کیا ہوگا کہ آمنے سامنے بیٹھیں گے تو پھر ہی بات ہوگی. انہوں نے کہا ہم ابھی انتظار کر رہے ہیں. وہاں پہ ان کے ساتھ جو موجود تھے وہ صرف 4 سے 5 ممبر تھے, وہ اتنی بات کر کے ان کی انتظامیہ کا بندہ جو ہے وہ اندر چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ ابھی بھی وہاں پہ باہر ویٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم 12 بجے تک 1 بجے تک ہم اب آئے ہیں تو مناظرہ کر کے جائیں گے, مناظرہ ہوگا, ٹھیک ہے. انتظار کر رہے ہیں, وہاں پہ بیٹھے ہیں, جو وہاں کے جہل پہ رہنے والے لوگ تھے ان کا کراؤڈ اکٹھا ہو گیا. لیکن مفتی حنیف قریشی صاحب کہتے ہیں کہ میں اعلان کر کے آیا تھا کہ جو بھی میرے فالوورز ہیں میرے پیچھے کوئی نہیں آئے گا, تو بالکل ایسے ہی ہوا. وہاں پہ صرف ان کے ساتھ جو چند 4 یا 5 ممبران تھے وہی تھے, ان کے علاوہ ان کے پیچھے کوئی بھی نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ پرامن سارا کچھ کام ہو جائے. اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ تھوڑے ہی وقفے کے بعد ڈی ایس پی صاحب آتے ہیں. ڈی ایس پی صاحب آ کے کہتے ہیں کہ مرزا محمد علی انجینئر نے یہ کہا ہے کہ آج سے پہلے نہ میری اکیڈمی میں کبھی کوئی مباحثہ یا مناظرہ ہوا ہے اور نہ ہی کبھی ہوگا, بقول ڈی ایس پی. ٹھیک ہے, سن لیا, پتہ چل گیا. لیکن آپ سوشل میڈیا پہ سرے عام کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ سلمان مصباحی صاحب مناظرہ کرے, میرے ساتھ منیب الرحمان صاحب مناظرہ کرے. وہ کیا ہے؟ لوگوں کو چیلنج کر رہے ہیں کہ قیامت تک ٹائم دیتا ہوں میں, آئے میرے ساتھ بیٹھے. وہ پھر کیا ہے؟ اس کو مناظرہ نہیں کہتے تو پھر کیا کہتے ہیں؟ مناظرہ کرنے کے لیے تو آئے ہیں تو پھر مناظرہ کرے نا, کیوں نہیں کر رہے؟ تو یہاں سے کیا ثابت؟ پھر مفتی حنیف قریشی صاحب نے کہا 80 منزل ہے کہ آئے ہیں, ٹھوکو نا, پتہ دے چلے نا. لوگ وہاں پہ انتظار کر رہے ہیں کہ کشمکش میں ہے کہ کیا, کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. حنیف قریشی صاحب کہتے ہیں لے کے آئے ہیں منجی, پھر ٹھوکو. بڑھ گیا جی, ڈر گیا جی, رہ گیا جی اندر. یہ تو الحمدللہ پہلے تو میں مفتی حنیف قریشی صاحب اور ان کی ٹیم اویس ربانی صاحب کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں, جو اتنی ہمت کے ساتھ اتنے مطلب ہمارے ڈیفینڈ کرنے کے لیے, مناظرے کے لیے وہاں پہ گئے. سلیوٹ ہے الحمدللہ. ہم اہل سنت و جماعت کے ہیں, ان کو علماء کرام کو ماننے والے ہیں. نہ ہم پہلے کبھی انجینئر کو سنتے تھے نہ کبھی سنیں گے, اور ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو سوشل میڈیا بتائے گا کہ کون سچا تھا کون جھوٹا تھا, کون وہاں پہ موجود تھا کون وہاں پہ موجود نہیں تھا. جی اگر بات سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے تو پھر اب سوشل میڈیا پہ ہی ہوگی. وہ کہتا ہے کہ میں مناظرہ فزیکلی نہیں کروں گا, میں سوشل میڈیا پہ اس کا جواب دوں گا. تو چلیں دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ کیا چلتا ہے. اس سے پہلے میں نے کبھی کوئی ایسی ویڈیو نہیں ڈالی, لیکن آج جو ہوا مجھے بھی دکھ ہوا. مطلب آپ پہلے ہمارے علماء کرام کو ایسے ایسے الٹے نام یہ وہ جو بھی آپ کر رہے ہیں نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, ٹھیک ہے. لیکن جب مناظرے کی باری آتی ہے تو پھر آپ بھاگ جاتے ہیں, دل میں بیٹھے ہیں. آپ کی اکیڈمی کے باہر وہ اسپیشلی وہاں پہ گئے ہیں اکارڈنگ ٹو ٹائم, جو ان کے ساتھ آپ کا ٹائم ڈیسائیڈ ہوا تھا سوشل میڈیا, اس کے مطابق 1 مہینے سے ویٹ کے 26 نومبر کو کیا ہونا ہے, یہ ہونا تھا. ڈر گیا رہ گیا تو ٹھیک ہے. آپ فیصلہ کریں. سوشل میڈیا پہ آپ نے بتانا ہے, کمنٹ سیکشن میں آپ نے بتانا ہے کون سچ ہے کون جھوٹا ہے. لیکن یہاں پہ فیصلہ ہو چکا ہے, جب آپ نے مناظرہ نہیں کیا تو سچا کون ہے؟ مفتی حنیف قریشی صاحب, ان کو میرا سلیوٹ ہے الحمدللہ. اسی کے ساتھ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اوکے.